आओ मैं तुम्हें वो उस बारगाह पे ले जाऊं जिसने सबको शान अता फरमाई है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन बने, खलीफा बने तो सवेरे, जिस रात खलीफा बने सवेरे सर पे टोकरी रखी, मंडी की तरफ जा रहे हैं। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु मौला अली शेर खुदा को किसी ने बताया कि वो तुम्हारा खलीफा तो जा रहा है मजदूरी करने, वो तो जा रहा है कमाई करने। हजरत अली शेर खुदा मौला कायनात जनाब फारूक आजम दोनों ने रस्ते में रोका। अबू बकर कहाँ जा रहे हो? फरमाने लगे काम करने जा रहा हूँ, मजदूरी करूंगा, मंडी में जाऊंगा, तिजारत करता था उसको जारी रखूंगा, बच्चों का पेट भी तो पालना है। अब तुम्हारी हुकूमत के पीछे बच्चे तो नहीं ना भूखे मरवा लेने, मैंने कुछ करना तो है। हजरत उमर कहने लगे चला आके बैठ, हम सहाबा को इकट्ठा करते हैं और माले गनीमत से तेरा वजीफा लगाते हैं, आपको वजीफा मिलेगा माना। तो आप बैठ करके मस्जिद में तो ड्यूटी करें। बैठ गए, मुशावरत हुई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछने लगे जनाब बतलाइए आपका कितना वजीफा लगाया जाए? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे उतना लगा दो जितनी एक मजदूर की तनख्वाह होती है। तो एक सहाबी बोल के बड़े मीठे और धीमे लहजे में कहने लगे अबू बकर अगर तेरा गुजारा ना हुआ तो, अगर तेरा गुजारा ना हुआ तो अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे अगर मेरा गुजारा ना हुआ तो मैं मजदूरों की तनख्वाहों में इजाफा कर दूंगा, अगर मजदूरों के घर जलने लगेंगे तो मेरा भी चलेगा, मैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाऊंगा सिर्फ अपनी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन लोगों में से थे जो जमाने की नबज देखकर या जमाने के हालात देखकर फैसला नहीं करते थे। कुछ लोगों का मिजाज होता है वो किसी जगह रश देखते हैं या हालात देखते हैं तो उस तरह की बात करनी शुरू कर देते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने कबीले के सरदार थे, तिजारत करते थे और वसी आपका हल्का अहबाब था और हल्का अहबाब में अमीर लोग थे। जिस तरह का इंसान खुद होता है उस तरह की उसकी दोस्ती होती है। आपके दोस्तों में शामिल है हजरत उस्मान गनी, आपका करीबी दोस्ताना था हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से जो सहाबा में सबसे ज्यादा अमीर है। आपके करीबी दोस्त थे हजरत सईद बिन जैद, ये आपके करीब के लोग थे हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह। हजरत सिद्दीक अकबर मुआशरे के अंदर एक निहायत संजीदा, समझदार, मामला फहम और मुदब्बिर शुमार किए जाते थे। ऐसा नहीं कि कोई जज्बाती फैसला करने वाला आदमी। हजरत सिद्दीक अकबर ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत फरमाते ही लोगों का रद्द अमल भी देख लिया था। फौरी तौर पर लोग राय क्या दे रहे हैं वो भी देख लिया था। हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों की ज़मीर की आंखें खुल जाती हैं, शऊर की नहीं खोलते, सुला देते हैं, कहते हैं अभी हालात ठीक नहीं, हालांकि ज़मीर जाग जाता है, आंखें नहीं खोलते। हजरत सिद्दीक अकबर को जब पता चल गया महबूब सच्चे हैं तो फिर उन्होंने उम्मत को ये अपने अमल से पैगाम दिया है कि ईमान, इश्क, मोहब्बत, गुलामी ये जमहूरी नहीं होती कि सारे करेंगे तो फिर मैं करूँगा। जब उनकी आंखें दिल की खुल गईं तो ज़मीर की भी खोली और फिर लोगों को नहीं देखा वो कलमा पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे, वो फौरन कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। जिंदगी में शऊरी फैसले करें और जल्दी करें। हज़रत सिद्दीक अकबर की जिंदगी का पहला सबक है। सारी जिंदगी डबल माइंडेड रहना, मैं ठीक चल रहा हूं कि नहीं चल रहा, मुझे चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए, ये रास्ता ठीक है कि नहीं ठीक। भाई आप चलते रहें, जो घर से निकलता है मंजिल तक पहुंच जाया करता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फौरन फैसला करने वाली शख्सियत का नाम है और फौरन फैसलों पे अमल दरामद करने वाली शख्सियत का नाम है। और हुजूर के ऐसे फैसले भी जो लोगों के लिए समझना मुश्किल थे। हुजूर अलैहिस्सलाम चले गए हुदैबिया में, 1400-1500 सहाबा से खुद नबी करीम ने फरमाया ihram बांधो भाई उम्रा करेंगे। यहाँ किसी आदमी का वैसे थोड़ा लेट हो जाए उम्रा तो लोग पूछते आप गए नहीं, खैरियत तो है। तो नबी करीम 1400-1500 लोगों को लेकर गए और जब मकामे हुदैबिया पर पहुंचे तो कुफार ने रोक लिया। उन्होंने कहा हम नहीं जाने देंगे आपको। वहां सुलह लिखी गई, शराइत तय हुई। उनमें एक शर्त ये थी कि इस साल आप वापस जाएंगे, अगले साल आएंगे, बंधे हुए ihram खोलेंगे। कौन? जो काबे के मालिक और वारिस हैं, खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम।
آپ واپس جائیں۔ حضور نے شرط مان لی۔ پھر شرط انہوں نے رکھ دی ایک نئی، کہا جو بندہ مسلمان مکے سے مدینے جائے گا مدینے والے پناہ نہیں دیں گے، واپس بھیج دیں گے۔ کہ مدینے کا شخص مکے گیا تو مکے والے واپس نہیں بھیجیں گے، شرط برابر کی نہیں، پر حضور نے فرمایا مان لو، لکھو۔ بڑا مشکل کام ہے اس طرح کی باتیں کرنا، یہ تو دب کے صلح ہو رہی ہے۔ اب ایک اور شرط، جب شرطیں لکھی جا رہی تھی تو ایک اور شرط، حضرت مولا علی شیر خدا مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں قلم تھا، وہ لکھ رہے تھے۔ جب شرطیں لکھنے لگے تو انہوں نے لکھا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور قریش مکہ کے مابین معاہدہ۔ اس پر بھی کفار بولے، انہوں نے کہا یہ بھی ہمیں قبول نہیں، آپ محمد ابن عبداللہ لکھیں، محمد رسول اللہ نہیں، محمد ابن عبداللہ لکھیں۔ یہی تو ہمارا آپ سے مسئلہ ہے معاذ اللہ، اگر ہم آپ کو رسول اللہ مان جائیں تو لائی کس بات کی؟ آپ کاٹیے۔ حضور کا حکم ماننا بڑا ضروری ہے۔ نبی پاک نے فرمایا حضرت علی سے یہ رسول اللہ کاٹ دو۔ مولا علی قلم چھوڑ کے پیچھے کھڑے ہو گئے، پھر فرمایا اسے کاٹ دو، پھر پیچھے کھڑے ہو، کاٹ دو۔ شیر تھے، شیر اور دلیر لوگوں کی آنکھوں میں آنسو کم آتے ہیں۔ تیسری دفعہ کریم نے فرمایا علی میں نے کہا ہے کاٹ دو، ہاتھ باندھ لیے، کہا حضور نہیں کاٹنا تھا۔ غلام فریدہ میں ساری تیری، تینوں اجے یقین نہیں آیا، کاٹ دو اس کو۔ مولا کائنات نے، اب حضور نے یہ نہیں فرمایا لکھنا آتا ہے تو کاٹنا کیوں نہیں آتا، یہ نہیں فرمایا، حضور نہیں کاٹا جاتا۔ فرمایا چل پھر اس طرح کر، تو پیچھے ہٹ۔ اللہ کے محبوب نے خود وہاں سے رسول اللہ کاٹ کے محمد ابن، اتنی سخت شرطیں، اتنی سخت شرطیں۔ اور پھر حضور نے ابھی شرط طے ہی کی تھی کہ جو مکہ مکرمہ سے آئے گا ہم اسے پناہ نہیں دیں گے، ابھی شرط طے ہوئی تھی، لکھی نہیں تھی کہ حضرت ابو جندل آ گئے، پیروں میں زنجیریں، ہاتھ بندھے ہوئے، رو کے عرض کی حضور مجھے نہ چھوڑ کے جائیے گا، بڑا مارتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں۔ ابھی بات ہو ہی رہی تھی کہ پھر قریش میں سے لوگ بولے کہ آپ نے وعدہ کیا نہیں لے کے جائیں گے، اسی عالم میں حضور نے واپس بھیجا۔ اتنی کڑی شرطیں، جب یہ معاہدہ طے ہو گیا، احرام کھولنے ہیں، بڑا مشکل کام ہے، 1 سال تک انتظار کرنا ہے، واپس جائیں گے، یہودی رہتے ہیں، منافق رہتے ہیں مدینے میں، باتیں کریں گے، ساری باتیں پیش نظر تھیں۔ حضرت عمر جذبہ جہاد سے سرشار، صحیح بخاری میں موجود ہے، نبی کریم کے حضور حاضر ہوئے، عرض کی حضور آپ بھی سچے، قرآن بھی سچا، اسلام بھی سچا، ہم دب کے صلح کیوں کر رہے ہیں؟ آپ ہمیں اجازت دیں، نمٹ لیتے ہیں ان سے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا عمر میں اللہ کا رسول ہوں، میں مرضی سے فیصلے نہیں کرتا، وہی کہتا ہوں جو میرا رب حکم ارشاد فرماتا ہے۔ حضرت عمر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ نے فرمایا نہیں تھا کہ عمرہ کریں گے، احرام باندھو؟ تو حضور فرمانے لگے کہا تھا عمرہ کریں گے، یہ تھوڑی کہا تھا اسی سال ہی کریں گے، کریں گے نا عمرہ، ہوگا عمرہ۔ حضرت فاروق اعظم کہتے ہیں میں حضور کی بارگاہ سے نکل آیا، لیکن وہ کافروں نے نبی پاک کو ان سخت شرائط میں منایا تھا، تو مجھے جذبہ جہاد، ولولہ، دبدبا اور مزاج کے اندر وہ جو بار بار میرے چیز پیدا ہو رہی تھی کہ ہم 313 تھے تو ان کے چھکے چھڑا دیے، اب تو ہم ہزاروں میں ہیں، کریم حکم تو کریں۔ فرماتے ہیں میں وہاں سے تھوڑا پیچھے گیا تو حضرت ابو بکر صدیق موجود تھے، میں نے کہا ابو بکر حضور بھی سچے، وہی باتیں جو حضور سے کی تھی، ابو بکر صدیق نبی پاک بھی سچے، قرآن بھی سچا، اسلام بھی سچا، تو ہم دب کے صلح کیوں کریں؟ تو فرماتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر نے مجھے ایسے مزاج شناسا ہیں نبی پاک کے، وہی جواب دیا جو حضور نے دیا تھا، کہنے لگے عمر تجھے تیری ماں روئے، وہ اللہ کے رسول ہیں، وہ مرضی سے فیصلہ نہیں کرتے، وہی فرماتے ہیں جو رب انہیں حکم ارشاد فرماتا ہے۔ وہی بات حضرت صدیق نے کر دی، تو ارشاد فرمانے لگے، میں نے فوراً پھر وہی جملہ دہرایا جو حضور کے سامنے، میں نے کہا ابو بکر کریم نے فرمایا نہیں تھا عمرہ کریں گے، احرام باندھو؟
تو حضرت صدیق اکبر کہنے لگے کہا تھا محبوب نے، فرمایا تھا، پر یہ تو نہیں نہ فرمایا تھا کہ اسی سال ہی کریں گے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق فرماتے میں پیچھے، یہ بخاری میں موجود ہے، فرماتے میں پیچھے ہٹ گیا، تھوڑی دیر کے بعد جب میرا مزاج نارمل ہوا، طبیعت ٹھنڈی ہوئی، تو باقی تو باتیں میں نے سوچی تھی، میں سوچنے لگا ابو بکر صدیق کا ایمان کتنا طاقتور ہے، کتنا مضبوط ہے، کتنے شناس۔ ایک ہوتا ہے حکم، ایک ہوتی ہے مرضی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی میں نے پوچھا تھا، حضرت صاحب نے مجھے کہا تھا آپ جائیں، یہ حکم ہے بھائی، مرضی بھی تو پوچھ، مرضی کیا ہے؟ یہ جو کہ ہمارا دور دلیل کا ہے، دلیل دے دوں۔ ایک حکم ہوتا ہے، ایک رضا ہوتی ہے، ان میں فرق ہے۔ حضور نے فرمایا طلاق دینا جائز ہے، رضا نہیں اللہ کی، پسند نہیں اللہ کو، جائز ہے پر پسند، یہ فرق ہوتا ہے۔ ایک چیز یہ ہے کہ اس کی اجازت ہے، ایک یہ ہے کہ وہ پسند، ان میں فرق ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کمال یہ ہے کہ وہ نبی پاک کی رضا کو جان گئے تھے۔ انہیں حضور نے فرمایا نہیں تھا کہ بلال کو خرید کے لائیں، فرمایا نہیں، نبی پاک حکمن نہیں کہا، لیکن حضور سیدنا بلال کے لیے پریشان تھے، تو جناب صدیق بات سمجھ گئے اور جا کے کہا بلال خریدنے آیا ہوں۔ تو اس نے اپنے حساب سے بڑے مہنگے پیسے بتائے، تو آپ فرمانے لگے تو انہیں اپنی اوقات کے برابر ہی بات کی ہے، میں تو بہت کچھ لے کے آیا تھا۔ اس نے کہا تاجر آدمی ہو، تاجر بندے تو اس طرح کے کام نہیں کرتے۔ فرمایا تم ہمیں سمجھے نہیں نا ابھی تک۔ یہ جو مرضی کو سمجھ لینا نا، رضا کو۔ میں آپ سے عرض کروں، میں دینی لوگوں سے بھی مجھے شکوہ رہتا ہے، دینی لوگ بھی کئی دفعہ 2 قدم پیچھے ہٹتے ہیں، اپنے کام کا مزہ نہیں لیتے، دفاعی محاذ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ نہیں جی نہیں، وہ تو بات آپ کی ٹھیک ہے، پر وہ میرا مطلب یہ ہے ان کا۔ بھئی آپ کچی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ کس بات کا ڈر ہے؟ اگر آپ رسول پاک کی غلامی کا دعویٰ کرتے ہیں تو وہ سرے اشر بھی کریں گے۔ 2 قدم پیچھے ہٹنے کا کیا معنی؟ آپ فلاں جگہ، جی ہاں میرا بھی فلاں جگہ نسبت کا رشتہ، یہ کیا بات ہوئی؟ کچی باتیں کرتا ہے تو؟ اگر تیرا کسی جگہ نسبت کا رشتہ ہے تو کہہ میں غلام ہوں فلاں کا، اعلان کر۔ یہ کیا بات ہوئی؟ کمزور باتیں کرنا، اپنے کام کا لطف ہی نہ لینا اور پلپلا پڑ جانا، کمزور باتیں کرنا۔ ایک سرکاری نشست تھی، ایک دفعہ مجھے دعوت دے لی گئی، اس میں کچھ اور فکر کے لوگ بھی موجود تھے۔ تو ایک صاحب نے مجھے کہا کہ نظریاتی طور پر اب وقت آ نہیں گیا کہ کچھ چیزوں کو طے کر لیا جائے؟ اور میں نے کہا کسی کو گالی تو پہلے بھی نہیں دیتے، مزاج ہی نہیں ہے، برا تو پہلے بھی نہیں کہتے، اپنا کام کر رہے ہیں۔ نہیں اگر تھوڑی سی، میں نے کہا ایک بات بڑی پکی ہے، مضبوط ہے، ہم نے دعا مانگی ہے کہ ہماری آنے والی نسلوں میں بھی مالک وہ بچہ پیدا کرنا جو یا رسول اللہ کہنے والا ہے۔ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد، میرا لاشا بھی کہے گا صلاۃ و نظریاتی کمزوری کوئی نہیں، کچی بات ہوگا قیامت۔ داتا صاحب جاتے ہیں تو میرے بھائی ہم ڈٹ کے جاتے ہیں، خواجہ اجمیر کے ہاں جاتے ہیں تو اللہ کے فضل سے ڈٹ کے جاتے ہیں، غوث اعظم جیلانی کو مرشد مانتے ہیں تو دعویٰ یہ ہے کہ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، اور ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم۔ کمزور نہیں، اپنی زندگی کو نظریاتی بنائیں، اپنی زندگی میں کچھ چیزوں کو طے کریں، اور اس رنگ میں نہ پوری طرح، یعنی کوئی دیکھ کے پوچھ لے آپ سے کہ آپ فلاں کے شاگرد ہیں، کوئی آپ کی بات سن کے پوچھ لے فلاں سے بیعت ہیں آپ کی شخصی، یعنی تیری تصویر میں وہ رنگ بھرے ہیں میں نے، لوگ دیکھیں گے تجھے پر پہچانیں گے مجھے۔ انسان کی کیفیات ہوں، یعنی اس کا انداز ہو، اس کا طور طریقہ ہو، لوگوں کو پتہ چلے کہ اس کی نسبت کس جگہ پہ، کمزور کچی باتیں نہیں۔ عیسائی اس طرح کرتے تھے کہ ان کے ہاں جب کوئی بچہ پیدا ہوتا نا تو وہ بچے کو نا برتن میں زرد رنگ پانی میں ڈال کے نا تو بچے کے اوپر ڈالتے، کہتے اب یہ عیسائی ہو گیا، ہم نے اسے زرد رنگ چڑھا دیا۔ تو بعض لوگوں نے نا مسلمانوں سے پوچھا، اور میرا خیال یہ ہے کہ اس طرح کے سوالات اکثر عورتوں سے کرتی ہیں، تمہارا کون سا رنگ ہے؟ عیسائی رنگ ڈالتے تھے اپنے بچوں کو، زرد رنگ، اب یہ پکا عیسائی ہو گیا ہے۔
تو رب کریم نے فرمایا ان سے کہو صبغۃ اللہ، ہم نے اللہ کا رنگ اوڑا ہے۔ یہ قرآن مجید کی آیت جو میں نے تلاوت کی، مسلمان کا رنگ کیا ہے؟ صبغۃ اللہ، ہم نے اللہ کا رنگ لیا ہے۔ ومن احسن من اللہ صبغہ، اور ان سے پوچھو اللہ کے رنگ سے سونا رنگ بھی کسی کا ہو سکتا ہے؟ یہ مسلمانوں پر جو رنگ ہے یہ اللہ، اور پوری طرح رنگ گئے اس میں۔ کون کون رنگے؟ تمام صحابہ، تمام اہل بیت، اس کے بعد اولیاء، صوفیاء، اتقیاء، علماء، مفسرین، محدثین۔ تاریخ انسانیت میں بڑے لوگ آئے جو صبغۃ اللہ، اللہ کے رنگ میں رنگ گئے۔ عقیدے مضبوط، توکل مضبوط، شکر مضبوط، صبر مضبوط، حضور کی غلامی مضبوط۔ کہ میرا دل کرتا ہے دو لوگوں کے نام لوں جو پوری طور پر صبغۃ اللہ میں رنگ گئے۔ ایک نام انبیاء میں ہے، وہ ہے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا۔ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، میں نے جناب ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنا لیا۔ اور کیسے بنایا؟ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ رب فرماتا ہے میں نے بعض باتوں میں جناب ابراہیم کو آزمایا، میں نے امتحان لیا۔ یاری تیری سونا تے آزمائشاں تیریاں اگ، سونا پرکھیا جامدائی پہلو نال اگاں دے لگ۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے ان سے امتحان لیا، فَأَتَمَّهُنَّ، پھر امتحان لینے والا فرماتا ہے وہ میرے امتحان پہ پورے اترے۔ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، فرمایا ابراہیم اب میں آپ کو لوگوں کا امام بنانے والا ہوں۔ حضرت ابراہیم انبیاء میں اور امت مسلمہ میں جس نے پورا رنگ پوری طرح اوڑا ہے نا اللہ کا رنگ، وہ حضرت ابوبکر صدیق، پوری طرح صبغۃ اللہ۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جنتیوں کی 360 نشانیاں ہیں، کسی میں ایک بھی پائی جائے نا تو وہ جنتی ہے۔ حضرت صدیق اکبر دھیمے بڑے تھے، بات بڑی آہستگی سے کرتے تھے، لہجہ بڑا بردباری والا تھا۔ دھیمے سے انداز میں عرض کی حضور غلام میں بھی کوئی 360 میں سے ایک آدھ پائی جاتی ہے؟ وہ جنتیوں کی 360 علامتیں، کسی میں ایک پائی جائے علامت تو بندہ جنتی ہے۔ جنتیوں کی علامتوں میں سے تو بڑے دھیمے انداز میں، تھوڑا وہ شہرت سے بچنے والا، پیچھے پیچھے رہتا ہے اور جی چاہتا ہے ساری غزلیں اس پیارے کے نام کریں۔ پوچھا کہ میرے اندر بھی ایک پائی جاتی ہے؟ پھر حضور مسکرائے، اور جس انداز کا سوال تھا اس سے کئی لاکھ گنا بے حساب گنا بڑھ کے محبوب نے مسکرا کے کہا ابوبکر کسی میں ایک پائی جاتی ہے، کسی میں 2 پائی جاتی ہیں، آپ کے اندر تو 360 ساری کی ساری پائی جاتی ہیں، ساری کی ساری۔ لوگوں نے بڑی بڑی جناب صدیق اکبر کی شان بیان کی۔ یہ جو ہم تو الحمدللہ مرید ہی مولا علی کے ہیں نا، ہمیں جو شجرہ دیا گیا ہے نا، شجرہ، ہم حضرت علی کے مرید ہیں۔ ہمیں جو ہمارے بزرگوں نے شجرہ دیا ہے نا اس میں نبی پاک کے بعد مولا علی کا نام ہے۔ ہمارے شجرہ طریقت میں ہم سچی مچی کے مرید ہیں، مولا علی کے مرید ہیں شیر خدا سے۔ لیکن ہم اس لیے حضرت صدیق کی تعریفیں کرتے ہیں کہ ہمارے پیر مولا علی جناب صدیق کی تعریف کرتے ہیں، مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعریف کرتے ہیں۔ بڑے لوگوں نے شان سیدنا صدیق اکبر بیان کی، اور نبی پاک کے جو الفاظ ہیں نا بعد کی تو شرح ہی نہیں ہو سکتی۔ حدیث میں بعض ایسے حضور کے ارشادات ہے شرح ہی کوئی نہیں، کیا تفصیل کرے کوئی۔ یعنی صحیح حدیث میں حضور نے فرمایا مجھے جتنا نفع ابو بکر کے مال نے دیا ہے کسی کے مال نے نہیں دیا۔ حضور فرمانے لگے گر میں کسی کو خلیل بناتا تو ابو بکر صدیق کو بناتا۔ آپ سمجھ رہے ہیں چیزوں کو؟ میری بات پر غور کرنا۔ بڑے لوگ عظمت صدیق بیان کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں خانقاہ آل و مہار شریف ہے سیالکوٹ میں، وہاں خطیب الاسلام پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب آل و مہاروی رحمت اللہ، ابو الکلام انہیں کہا جاتا تھا۔ گفتگو کرنے میں مہارت، سید زادے کا روب اور خون رسول کی چاشنی۔ نقشبندی اپنا سلسلہ طریقت حضرت صدیق اکبر سے شروع کرتے ہیں نبی پاک کے بعد۔ نقشبندی سلسلہ طریقت میں
नबी पाक के बाद हजरत सिद्दीक अकबर का नाम है, फिर हजरत सलमान फारसी का, इस तरह करके वो अपना शजरा तरीक़त मशाइख चलाते हैं। हजरत पीर फैजुल हसन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह चूँकि चूरा शरीफ से वाबस्ता थे, नक्शबंदी सिलसिले में मुरीद थे, एक बात करते थे तो वो जिनसे मैंने सुनी उन्होंने भी बड़े वालेहाना अंदाज में सुनाई। कहने लगे, बात करते थे जान निकाल लेते थे। कहते थे, लोगों सुनो, मैं सैयद हूं, मेरी आंख देखो, सच्चा सैयद हूं। फरमाते थे, मेरी तरफ देखो, मैंने कुछ 4 किताबें पढ़ी हैं, पढ़ा लिखा सैयद हूं। और फिर बात करते तो बात में और वजन पैदा करते। कहते, अगर मुझे कहो तो मैं अपने से लेकर मौला अली तक अपना सारा शजरा नसब बयान करूं, मैं अपनी माँ से लेकर सैयदा फातिमा तक सारा शजरा नसब बयान करूं। फरमाया करते, तो सुनो लोगों, मैं बेटा अली का हूं पर मुरीद अबू बकर सिद्दीक का हूं, इसलिए कि मैं नक्शबंदी सिलसिला तरीक़त से हूं, बेटा अली का हूं पर मुरीद अबू बकर। ये देखो कमाल, ये शान है सैयदना सिद्दीक अकबर की। बयां हो किस जुबान से मर्तबा सिद्दीक अकबर का कि महबूब खुदा महबूब है सिद्दीक अकबर का। लुटाया राह हक में घर कई बार इस मोहब्बत से कि लुट लुट कर हसन घर बन गया सिद्दीक अकबर का। नबी करीम ने फरमाया, मस्जिद नबवी में जिस जिसका भी दरवाजा खुलता है ना, सारे दरवाजे बंद कर दो। सही बुखारी है, सब बंद कर दो दरवाजे। अबू बकर सिद्दीक का दरवाजा ना बंद करना। आज भी किसी भी जमाने में मस्जिद नबी के सब दरवाजे बंद किए जा सकते हैं, लेकिन जिसके बाहर लिखा है ना बाबे अबी बकर सिद्दीक, वो दरवाजा कभी बंद नहीं होता, क्योंकि उस दरवाजे को मदीने वाले महबूब ने खुलवाया है, वो हमेशा चमकता है। लोग शरारतें करते हैं और इंसानी तबीयत होती है कि शरारत की तरफ जल्दी माइल होती है। कोई अपना कद ऊंचा करने के लिए बाज़-औक़ात किसी बड़े आदमी के खिलाफ बात करता है तो लोग उसे भी गौर से सुनते हैं। ये भी एक तरीका होता है शोहरत हासिल करने का। ये जब भी आपको कुछ शख्स नजर आए ना, सहाबा में से, अहले बैत में से किसी के बारे में कच्ची बात करता, तो समझो बेचारा कमजोर है, ये बेचारा ना किसी नफसियाती उलझन का शिकार है। अपना कद ऊंचा करने के लिए किसी बड़े के बारे में बात करना है, इस तरह कद ऊंचे नहीं होते। कभी ऐसे लोग, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी कोई हैसियत ही नहीं बेचारों की। मैं उनसे कहता हूँ, हमें ना अपनी औकात में रहना चाहिए। औकात से ऊंची बात हमारे दादा शेख थे हजरत मौलाना मुस्तफ़ा रज़ा खान साहब रहमतुल्लाह, उनसे किसी ने हुजूर की 4 बेटियों के नाम पूछे तो हजरत उठ के अंदर चले गए। उसने इतराज़ किया, देखो किताब देखने चले गए, इतने बड़े मुफ्ती हैं और बेटियों के नाम याद। हजरत वापस आए तो दाढ़ी से पानी के कतरे गिर रहे थे। फरमाने लगे, वुज़ू करने गया था, मैंने हुजूर की बेटियों के नाम कभी बगैर वुज़ू ज़ुबान से अदा नहीं की। अपना कद देखें और उस कद में रहें, अपने कद से ऊंची कभी कोई बात ना करें, कभी कमज़ोर ना पड़े। और मैं आपको एक बतौर नसीहत बात करता हूँ अपने संगियों को, जहाँ दीनी लोगों पर बहस हो रही हो ना, किसी जगह भी कोई किसी सहाबी के बारे में अहले किसी किस्म की कोई बहस कोई बंदा भी छेड़े, अपने कान पूरी तरह बंद कर लो और ऐसे किसी आदमी की किसी शरारत का शिकार कतई नहीं होना। ये बड़ा खौफनाक मंजर है। कुफर अगर कभी हमसे पूछेगा तो हम ये बताएंगे कि कुरूने उला के लोग भी लड़ते रहे थे, कोई ज़माना ठीक ही नहीं रहा था। क्या जवाब देंगे आप दुनिया को? इसलिए बड़ों के मामलात के अंदर उलझने की ज़रूरत, बड़े थे, बड़ों की बातें बड़ी होती। इसलिए अपनी ज़िंदगी में जनाब अबू बकर सिद्दीक से 3 बातें सीख लें। एक तो उन्होंने वफा करके दिखाई हर जगह, और दूसरी बात यह है कि हुजूर की रज़ा जिस चीज़ में थी उन्होंने अपने आप को उस चीज़ का आदी बनाया। और तीसरी अहम और नतीजा खेज़ बात यह थी कि दीन की अमानत को बतौर अमानत लिया है तो उसे अमानत ही समझा। उनके अपने बेटे जवान थे, सहाबी थे, 4 नस्लें सहाबी हैं जनाब सिद्दीक, और जनाब उमर से वैसे उनकी ज़िंदगी में बनी नहीं, मुकाबला ही रहा। हज़रत उमर भी कहते हैं मैं सारी ज़िंदगी आगे गुजरने की कोशिश करता रहा। आपको ऐसा नहीं मिलेगा कभी भी कि बड़ा उनका कोई करीबी
इकट्ठे आना जाना था, ऐसा नहीं था। लेकिन जब वो विसाल कर रहे थे तो उन्होंने कहा मेरे बाद अमीर उमर फारूक होंगे। तो लोगों ने शिकवा करके कहा कितने सख्त आदमी को बना के जा रहे हैं। आपने फरमाया रब पूछेगा ना अबू बकर से। और वहां जो आपके जुमले हैं वो बड़े शानदार हैं। आप फरमाने लगे मैं दुनिया से जा रहा हूं, इस वक्त तो इस आलम में तो बड़ा झूठा आदमी भी सच बोलने लगता है और मैं तो हूं ही सिद्दीक। फरमाने लगे रब करीम अगर मुझसे पूछेगा ना किसको महबूब की उम्मत का निगरान बना के आए हो, तो मैं अर्ज करूंगा मालिक जो तेरे महबूब की उम्मत में सबसे बेहतरीन आदमी था उसे बना के आया। और फिर हजरत उमर ने भी उसको निभाया। अंतुअद्दुल अमानाती इला अहलिहा, अमानतें अहलों के हवाले करो, ना अहलों के हवाले न करो। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा गया आपका अपना बेटा भी तो नेक है ना, इसे बना दे। आप फरमाने लगे बनाने की बात दूर की रही, मेरा बेटा खिलाफत के मशवरे में भी शामिल नहीं हो। हालांकि हुजूर ने फरमाया था उनके बेटे के लिए राजुल सालिहुन, तेरा बेटा नेक आदमी, तो मैं मशवरे में भी शामिल क्यों? और मैं इसने तो अयाम तोहर में अपनी बीवी को तलाक दे दी थी। जिसे बीवी को तलाक देने का तरीका नहीं आता उसे मुसलमानों का निगरान बना दो। लेकिन तारीख लिखने वाले और कौमों के हालात कलम बंद करने वाले और लोगों को अदब का, इश्क का, वफा का पैगाम देने वाले जब भी कलम उठाते हैं ना और वफा की वो हद तक जाने लगते हैं तो उन्हें सबसे पहले जो नाम नजर आता है वो हजरत अबू बकर सिद्दीक का है। वफा भी खत्म है, अदब भी खत्म है, इश्क भी खत्म है। कोई दुनिया की तारीख जिसमें अदब लिखा जाएगा वो मोहताज रहेगी कि उसे खैरात सिर्फ हजरत सिद्दीक अकबर के दरवाजे से मिलेगी। वफादारी हो, अदब हो, इश्क हो, जानिसारी हो। ये लोग बड़ा कुछ देख दाग के चलते हैं, लेकिन इकबाल जैसे लोग कहने लगे, वो कहने लगे जिस बंदे ने खत्म कर दी है ना बात, खत्म बस कर दी कि इससे आगे हमारी कायनात खत्म हो जाती है, बस वो जनाब सिद्दीक अकबर की ज़ात है। उन्होंने लोगों को बताया कि हमारी दुनिया शुरू भी मदीने वाले महबूब के कदमों से होती है और ख़त्म भी मदीने वाले महबूब के कदमों में। सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल और बस ख़त्म हो गई बात। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी को पढ़ना, उनके अहवाल को जानना अदब वाले लोगों के लिए, इश्क वाले लोगों के लिए, इत्तिबा वाले लोगों के लिए, सैयद आलम मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम चलने वाले लोगों के लिए बड़ा ही ज़रूरी है। वो जितनी देर तक हज़रत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, उतनी देर तक पता नहीं चलेगा कि हुजूर का अदब कैसे करना है, हुजूर की इत्तिबा कैसे करनी और महबूब से मोहब्बत कैसे करनी। ये ज़रूरी काम है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, सूरह लुकमान के अंदर फरमाया वत्तबी सबील मन अनाबा इलैया, फरमाया कि उसके रास्ते पे चलो, उसकी राह पे चलो जो मेरी तरफ रुजू लाया है, जिसने मेरी तरफ रुजू किया उसके पीछे चलो। अल्लामा सैयद महमूद आलूसी रहमतुल्लाह अलैह साहिब तफसीर रूहुल मानी फरमाते हैं कि ये आयत तब नाजिल हुई थी जब जनाब सिद्दीक अकबर ने कलमा पढ़ा था। आदमी जिस लेवल का होता है उसकी दोस्तियां भी उसी तरह की होती हैं। और जब कोई बड़ा आदमी किसी दीनी, इस्लामी, रूहानी जिंदगी को अपनाता है तो उसके पीछे चलने वाले भी वो जिंदगी अपना लेते हैं। इसीलिए कहा गया कि लोग अपने सरदारों के मजहब पे होते हैं। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कलमा पढ़ा तो साहिब तफसीर रूहुल मानी इरशाद फरमाते हैं कि ये बड़े गहरे दोस्त थे हजरत अबू बकर सिद्दीक के, जो ताजर थे ना बड़े बड़े मक्के के, चूंकि जनाब सिद्दीक अकबर भी ताजर थे। जो ताजर सारे दोस्त थे हजरत सिद्दीक अकबर के, कौन कौन? हजरत सैयदना अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत जुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला, ये सारे लोग हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दोस्त थे। हजरत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये सारे लोग ताजर थे। तो जब पता चला ना कि एक बड़े ताजर ने, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कलमा पढ़ लिया है, तो ये खबर जंगल की आग की तरह फैल गई, हर आदमी तक बात पहुंच गई, हर शख्स ने इस बात को सुन लिया। अब
وہ سارے لوگ تصدیق کرنے کے لیے کہ یار بڑا سیانا بندہ ہے، بڑا سمجھدار آدمی ہے، تاجروں میں اس کا بڑا نام ہے، کاروباری لوگ اسے بڑے قریب سے جانتے ہیں، تو وہ تصدیق کرنے کے لیے سارے لوگ جناب صدیق اکبر کے پاس آئے۔ حضرت صدیق اکبر سے تصدیق اس طرح کی سنی، اس طرح کی تصدیق سنی، اس طرح کی تصدیق سنی کہ پھر سارے ہی مدینے والے محبوب کا کلمہ پڑھ گئے، حضور کا کلمہ پڑھ گئے، بس تصدیق کرنے آئے، تصدیق کرنے آئے حضور سے۔ اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ تیریاں ویکھ کے اداواں تے میں مرید ہی ہو گئی۔ پھر وہ سارے حضور سید عالم آئے تھے تصدیق کرنے، سودا لینے کے لیے بازار گئے ہم، پر ہاتھ اس کے بکے جس کے خریدار گئے ہم۔ تو وہ نا حضور کی غلامی میں آ گئے۔ تو سمجھ لیں اس بات کو اور اس پر غور کر لیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اس غلام کا یہ حال ہے کہ یہ کلمہ پڑھیں تو مکے کے بڑے بڑے تاجروں میں انقلاب برپا کر دیں۔ اتنا اثر ہوا باقی لوگوں پہ کہ وہ تصدیق کرنے آئے تھے، تصدیق کرنے، اور ایسی تصدیق انہوں نے کی، ایسی تصدیق کی کہ پھر ساری زندگی مدینے والے محبوب کے گن گا کے گزار دی، ساری زندگی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی مقدس زندگی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں وقت گزارا۔ آپ مختلف مقامات پر قرآن مجید کو دیکھیں گے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مختلف شانیں آپ کو قرآن حکیم میں نظر آئیں گی۔ اللہ کریم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ بقرہ میں کہ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ، فرمایا کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی اور چھپا کر بھی۔ اور وہ کس طرح خرچ کرتے ہیں؟ رات کو بھی خرچ کرتے ہیں اور دن کو بھی خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی، چھپا کے بھی، دن کو بھی، رات کو بھی۔ تو یا اللہ ملے گا کیا؟ فرمایا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، وہ اللہ کے پاس ہے، اور راز ہے، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو رات کو بھی خرچ کرتے ہیں، دن کو بھی خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی خرچ کرتے ہیں، چھپا کے بھی خرچ کرتے ہیں۔ تفسیر روح المعانی ہی کو آپ دیکھ لیں تو علامہ سید محمود آلوسی اندلسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر کا ایک دفعہ خرچ تو ہمیشہ کرتے رہتے تھے، ایک دفعہ ارادہ بن گیا، اس آیت کے شان نزول میں لکھتے ہیں ایک دفعہ ارادہ بن گیا کہ میں نے 40,000 دینار خرچ کرنے اللہ کی بارگاہ، اور کرنے اس طرح ہے کہ دن کو بھی خرچ کرنے، اور اگر کوئی آدمی رات کو لینا چاہے تو اسے یہ نہ محسوس ہو کہ یہ تو صرف اجالے میں دینے والے ہیں، اگر کوئی رات کی تنہائی میں لینے آئے گا تو اسے بھی دیں گے، خرچ کریں گے اللہ کے راستے میں۔ اور 10,000 دینار، 40,000 کل دینے تھے، 10 خرچ کیے دن کو، 10 خرچ کیے رات کو، 10 اس وقت خرچ کیے جب ساری دنیا اعلان ہوتا ہے نا چندے کا تو سارے دے رہے ہوتے ہیں، 10 اس وقت خرچ کر دیا 10,000 دینار، اور پھر 10 چھپا کے خرچ کیا، 10 چھپا کے بھی خرچ کیا، یعنی اس وقت بیچ مجمع کے بھی دینا بعض اوقات بہتر ہوتا ہے کہ دوسروں کو بھی رغبت ہوتی ہے، کیونکہ ایک بندہ اگر کہیں خرچ کرتا ہے تو پھر دوسرے بھی دیکھ کے خرچ کرتے ہیں، تو جب سب دے رہے تھے تب بھی دیا، اور جب کوئی نہیں دے رہا تھا تو تب بھی دیا، اور دن کو بھی دیا اور رات کو بھی دیا، تو رب کریم نے پھر اس کا ذکر قرآن مجید میں فرما دیا۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات مبارکہ کو آپ پڑھیں، اس پر آپ غور کریں، ایک مقام نہیں درجنوں مقامات آپ کو ایسے ملیں گے۔ اسی طرح امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں کہ یہ جو آیت ہے نا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے پھر وہ اس پر قائم ہو گئے تو ان پر فرشتے اترتے ہیں، اور فرشتے کیا کہتے ہیں؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، خبردار خوف نہ کرو، غم نہ کھاؤ، وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، اور خوش ہو جاؤ اس جنت پر، تمہیں خوشخبری دینے آئے ہیں اس جنت کی جس کا رب نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہے۔ تو امام راضی کہتے ہیں یہ جو کہا نا کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے پھر وہ ڈٹ گئے، پھر ان پر فرشتے اترے اور فرشتے خوشخبری دینے کے لیے اترے، فرمایا یہ بھی حضرت ابوبکر صدیق کی شان میں نازل ہوئی ہے۔ اس لیے کہ حضرت صدیق اکبر نے اس وقت کلمہ پڑھا تھا جب کوئی اور کلمہ نہیں پڑھتا تھا، پہلے مسلمان حضرت صدیق اکبر آزاد مردوں میں سے
पहले मुसलमान, आपने कलमा पढ़ा। रश देख के तो भाई आम जगह पे भी बड़े लोग आ जाते हैं, लेकिन तन्हाइयों में, इब्तदा में, बिल्कुल शुरू में जिस हस्ती ने सिर्फ जलवाए वद्दुहा देखा, आज लोग बड़े जमहूरियत पसंद हैं कि सारी दुनिया जिधर जाएगी हमने उधर जाना है, जिधर रश ज्यादा होगा उस वक्त हम चलेंगे। लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त कलमा पढ़ा जब इस्लाम पर तन्हाइयां थी, गुर्बतों का दौर था। उन्होंने ये नहीं देखा कि सारी दुनिया किधर है, उन्होंने ये देखा कि मेरे महबूब की रजा किधर है। और फिर उस पर उन्होंने तकलीफें बर्दाश्त की। तकलीफें प्लेट में रख के नहीं गुलामी मिल जाया करती, तकलीफें बर्दाश्त की, मार भी खाई, माल भी दिया, तकलीफ भी सही, ताने भी सहे, बातें भी सुनी, कबीले के अंदर से भी मुखालफत हुई, बाहर से भी मुखालफत हुई, वो डटे रहे। तो रब फरमाते जब ये डट गए ना तो फिर मैंने भी इनकी मदद के लिए फरिश्ते नाजिल कर दिए। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें कोई लावारिस नहीं छोड़ा, फिर इनकी मदद अल्लाह ने अपने फजल से फरमाई। तो हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुकद्दस हयात मुबारका, उस पर बेशुमार फजाइल में आपको अहादीस मिलेंगी, बेशुमार आपको आयात बय्यिनात मिलेंगी। समझने की चीज़ ये है कि उनकी ज़िंदगी को देखा जाए, पढ़ा जाए। मैंने बड़ा गौर किया है, जितना को मेरा महदूद सा मुताला है, जितना को मैं फ़हम और इल्म रखता हूँ, मैंने बड़ा गौर किया है और बड़ी बारीकी से किया है, और उनकी ज़िंदगी के शब व रोज़ को बार बार पढ़ा है। और वो जितने पेचो ताब हैं, हिजरत से लेकर बदर तक और बदर से लेकर फतेह मक्का तक, हर मैदान, हर जगह, हर कूचा, हर नगर, तो एक ही बात समझ में आई है कि जिस तरह परवाना चराग के गिर्द घूम के जिंदगी गुजार देता है, घूम के जिंदगी गुजार देता है, रोशनी जहां नजर आती है तो परवाना साथ ही नजर आता है, कहीं और दिखाई देता ही नहीं। इसी तरह मेरे प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नबुव्वत की रोशनी के गिर्द जो परवाना दीवाना वार हमें नजर आते हैं, उनका नाम हजरत अबू बकर सिद्दीक है। हुजूर की रजा को पा लेना, हुजूर क्या चाहते हैं उस चाहत के मुताबिक कोशिश करना। जिसने मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम के साथ अदावत रखी, उसके साथ अदावत रखना, उसे अपना दुश्मन जानना। जिसके साथ मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुलामी का रिश्ता हो गया, जो हुजूर का वफादार हो गया, उसके साथ दस्ते शफकत फेरना, उससे प्यार करना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि मेरी उम्मत पर सबसे ज्यादा नरमी करने वाले अबू बकर सिद्दीक हैं। उसके साथ मोहब्बत करना, उसके साथ प्यार करना, अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी को, अपने वजूद को, अपनी ख्वाहिशात को, अपनी औलाद को, अपने ताल्लुक को, सबको पीछे रख के सबसे आगे अपने महबूब की ज़ात को रखना। ये कमाल सिर्फ हज़रत सिद्दीक़ अकबर ही को हासिल है। लोग अमल करते हैं पर मज़ेदार नहीं करते, चल पड़ते हैं पर पूरा नहीं चलते, रिश्ता बनाते हैं पर सोचते हैं कि इतना ही काफ़ी है, इतनी ज़्यादा वफा और इतनी ज़्यादा पीछे चलने की क्या ज़रूरत है। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने जो रिश्ते बनाए, फिर वो रिश्ते निभाए, फिर उन्होंने हुजूर की उस ग़ुलामी को निभा के दिखाया। कलमा पढ़ा। हमारे एक बुज़ुर्ग फरमाया करते थे, अबू बकर ने दोस्ती लगाई थी मक्के में और जवान कराई बदर व उहद खंदक में, और फरमाते हैं साथ निभाई है कब्र में भी। पानी भरना सुहेलियां ते रंगा रंग घड़े, ओ भाई असी ते भरिया उस दा जानिए जिस दा तोड़ चढ़े। और बड़ी एहतियात के साथ, बड़ी एहतियात के साथ, बड़ी एहतियात के साथ, अगर उन्होंने कभी मशवरा भी दिया ना, एक जंग के मौके पे हुजूर ने मशवरा मांगा तो उसकी हुजूर आप जैसे हुक्म करेंगे हम वैसे ही हाजिर हैं। अगर कभी मशवरा मांगा भी तो उन्होंने बड़ा मोहतात हो के, बड़ी एहतियात से, कोई ज्यादा राय नहीं, इसलिए कि जिससे पर एतमाद ज्यादा होता है उसकी जिम्मेदारी भी ज्यादा होती, जिससे मोहब्बत ज्यादा की जाती है उसकी ड्यूटी भी ज्यादा होती। सब सैया रल पानी नू चलियां, कोई कोई मुड़सी भर के
ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਭਰ ਕੇ ਸਿਰ ਤੇ ਚਾया वो कदम रखन डर डर के। उन्हें पता था मुझ पर एतमाद ज़्यादा है, तो उनकी जिम्मेदारियाँ, उसका उन्हें एहसास, वो हर जगह। यार बात को समझो ना, अगर मदीने में कुछ जनाजा है तो अबू बकर सिद्दीक उसमें भी पहले नज़र आते हैं। अगर मरीज़ की इयादत करनी है तो सिद्दीक अकबर उसमें भी पहले नज़र आते हैं। अगर किसी जगह किसी गरीब की मिस्कीन की खिदमत करनी है तो सिद्दीक अकबर वहाँ भी पहले नज़र आते हैं। और मेरे मदीने वाले महबूब नमाज पढ़ाने के लिए खड़े होते हैं तो साफ में भी पहले नज़र आते हैं। उन्हें पता था कि जिन्हों ने भर के सिर ते चाया और कदम रखन डर डर के। बड़ी ड्यूटी की, बड़ी ड्यूटी, आखिर दिन तक ड्यूटी की और खोल के की। और हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विसाल ज़ाहिरी के बाद भी हुजूर के दीन से, हुजूर की औलाद से, हुजूर के सहाबा से, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मिशन से उन्होंने वफादारी वाली ड्यूटी की। और अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को जब नूर वाले कफन में लोग तदफीन के लिए उठा रहे थे और जब उनकी उस वसीयत पर अमल किया जा रहा था कि मुझे ना फौरन ना मेरी कब्र खोदना हुजूर के साथ, पहले पूछ लेना, पहले गवाही ले लेना, पहले ओ लै सजना असां तोड़ नहीं पाई, असां जान दिती राह तेरे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला उन्होंने अपनी ज़िंदगी वफादारी वाली गुजारी। दुआ करें हमने भी जहाँ लगाई है ना हमारी निभ जाए, हमारा ना किसी जगह कोई ऐसा मामला ना बन जाए, हम ना निभाने के काबिल हो जाएं, कुछ ऐसा ना हो जाए कि जिसमें मामला तकलीफ वाला हो, हम न तय कर जाएं। बड़ी बड़ी आंधियाँ आती हैं, बड़े बड़े तूफ़ान उठते हैं, बड़े बड़े धूप छाँव के मामलात होते हैं। दुआ करो कि जहाँ जहाँ हम पर एतमाद किया जाता है, प्यार किया जाता है, हम उसे निभा सकें। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस गुलाम ने ड्यूटी इस तरतीब से दी कि मिशकात में हदीस है, ज़रा अंदाज देखिएगा इस रवायत का, उनकी नेकियां किस तरह गिनी जाएं। यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत शुरू कहाँ से की जाए, उस अज़मत के लिए उन्वान कहाँ बांधा जाए, उनकी ज़िंदगी का कौन सा पहलू है जिसका तज़किरा छेड़ा जाए और उनकी वफा का जिक्र किया जाए, उनकी इत्तिबा का जिक्र किया जाए, उनकी गुलामी का जिक्र किया जाए, उनके फना फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का जिक्र किया जाए, कहाँ से बात शुरू की जाए। मैंने तफसीर रूहुल बयान देख रहा था, यानी कुछ बातें ऐसी हैं कि ये मौका नहीं था यार, यहाँ ये वाली बातें तो नहीं ना होती। यानी अम्मा जब लाड से पुत्र से बात करती है तो रूटीन में करती है ना, घर में बैठे कितना प्यारा है मेरा बेटा, मेरा पुत्र बड़ा बीबा है, वो घर में लाड से बात करती है। जब वो सफ़र पे इंसान जा रहा हो या कोई एमरजेंसी हालात हो तो उस मौके पर लाड की बातें नहीं होती, उस मौके पर बड़ी मीठी, बड़ी शुस्ता, बड़ी अलग थलग बातें नहीं होती। अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर रूहुल बयान के अंदर फरमाते हैं कि जंग बदर के अंदर ना हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के साहिबजादे, वो पहले भी आपने सुना हुआ है, बड़ी मारूफ बात है कि वो काफिरों की तरफ से आए थे लड़ने के लिए, अभी कलमा नहीं पढ़ते थे, बाद में अल्लाह ने तौफीक दी, वो भी मुसलमान हो गए। वो काफिरों की तरफ से जब आए उन्होंने ललकारा उन्होंने, तो हज़रत सिद्दीक अकबर ने ना जल्दी से तलवार उठाई और उठने लगे, कहा या रसूलल्लाह मुझे इजाजत दे, मैं इसकी गर्दन काट के लाऊं। तो हुजूर ने फरमाया अबू बकर आप बैठ जाइए। हुजूर वो ललकार रहे हैं, इस तरह वालिद को गुस्सा ज्यादा नहीं होता बच्चे की किसी गलती पर, तो कहा हुजूर मैंने जाना है, अभी इसकी गर्दन काट के लाता हूं। फरमाया अबू बकर बैठ जाइए। हजरत सिद्दीक अकबर की तबीयत के अंदर जब हुजूर ने वो जलाल देखा और ख्याल देखा कि अब तो ये जाना ही चाह रहे हैं, तो हुजूर ने फिर क्या अंदाज इख्तियार किया। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू बकर बैठ जा, तेरी अभी बड़ी जरूरत है। फरमाया तेरी वजह से अभी हमने बड़े नफे उठाने। और फिर हुजूर ने फरमाया अबू बकर जिस तरह मेरे लिए मेरी आंखें और मेरे कान है ना, जिस तरह मेरे लिए मेरी आंखें और मेरे कान है, इसी तरह अबू बकर तू भी मेरे लिए यही हैसियत रखता है। जिस तरह बंदा आंखों से देखता है, कानों से सुनता है, अल्लाह करे आपको समझ आए, आंखों से देखता है और कानों से सुनता है। फरमाया अबू बकर तू मेरे लिए इसी तरह ही है, गोया मैं तेरी सूरत में ही तो दुनिया को देखता हूं।
تو عشق میں، پیار میں، وارفتگی میں جو اللہ تعالیٰ نے اعزاز انہیں عطا فرمایا وہ ہمیں سکھا گئے کہ حضور کی محبت میں جینا کیسا ہے، اس محبت کو نبھانا کیسے ہے، اور اس کے اندر تا دم آخری کس طرح کر کے وقت گزارنا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ سیکھیں، ان سے سیکھیں۔